मेरे उस्ताद पर भी 295 ए की एफआईआर थी और मुझ पर तो दो एफआईआर हैं, एक 295 सी की और एक 295 ए की। मेरे उस्ताद के सर पे भी थी 295, मेरे सर पे दो है 295 ए 295 सी। ऐसा कहना था मशहूर यूट्यूबर इन्फ्लुएंसर रजब भट्ट जो कि कंट्रोवर्सी के बादशाह हैं। आज कंट्रोवर्सी के बादशाह की मुंह से कही हुई बात सच हो गई। ये बेसिकली जिन दफात का उन्होंने जिक्र किया है ना, जी। वक्त ने जिक्र किया, हाँ। ये उन्हीं दफात की ही वो मामलात को देखते हुए। और जैसा कि लोग कहते हैं कि रमजानुल मुबारक में जो चीज मांगेंगे वो अल्लाह ताला अता करेगा, और रजब भट्ट ने यह कहा था कि मुझ पर 295 ए लगी हुई है और 295 ए रजब भट्ट पर लग ही गई। ये थाना नसर कॉलोनी में एफआईआर हुई है 2183/25 295 ए ते पे, जो कि जिसके मुदई है सैयद हैदर शाह गिलानी। मेरी उनसे बात हुई, आप ये बात सुनिए कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर जी, मैं अली रज़ा शराजी बोल रहा जी। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब सैयद हैदर शाह गिलानी साहब बोल रहे हैं? जी मैं सैयद हैदर अली गिलानी बात कर रहा हूँ। सर जी, आपने ये एफआईआर कटवाई रजब भट्ट पर 295 ए, जी तो ये क्या आपको कोई मुश्किलात पेश आई इस पर, और ये क्या मौक़िफ़ था आपका? सबसे पहले तो मैं इसमें कहूँ कि मुझे किसी किस्म की कोई मुश्किलात पेश नहीं आई। अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब पुलिस, हमारे तमाम जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उन्होंने भरपूर तावन करते हुए, बर वक्त कार्रवाई करते हुए एफआईआर दर्ज की है। हम तहे दिल से अपने मुअज़्ज़िज़ इदारों के मशकूर हैं। जी, तो मुझे ये बताइएगा कि आपने ये किस चीज पर एफआईआर करवाई है? आपको एलिगेशन क्या लगाया आप लोगों ने, मतलब कि आपको क्या फील हुआ कि इसकी बाबत मैं जवाब नहीं दे सकूंगा, क्योंकि जो कानूनी बात है वो कानूनी माहिरीन ही करेंगे। इसकी बाबत आप मेरे लीगल काउंसिल जो है उनसे राब्ता कर सकते हैं। नहीं, मेरी गुजारिश छोटी सी सुनिएगा कि आपने जो इसने वो परफ्यूम लॉन्च किया ये उसकी दफात है या ये जो इसने ये बेसिकली जिन दफात का उन्होंने जिक्र किया है ना, जी वक्त ने जिक्र किया, हाँ। ये उन्हीं दफात की ही वो मामलात को देखते हुए जो कवानीन है, जो आईने पाकिस्तान का हिस्सा है। बिल्कुल, इस वक्त शोर बहुत है जी बिल्कुल, जिसमें इसने ये मजाक उड़ाने की कोशिश की है 295 सी की, और ये कहा कि मेरे उस्ताद पे ये एफआईआर दी और मुझ पर दो है। वो फिर एक अलग, जो उस्ताद का मामला वो एक अलग तरफ चला जाता है। जी बाहर कैफ ये बस जो कानूनी माहिरीन है वो इसका सबसे बेहतरीन जो जवाब है वो दे सकते हैं, क्योंकि उन्होंने तमाम तर जो मामलात है उनको कानूनी नुक्ता नजर से देखते हुए उन्होंने ये सारे जो एफआईआर है उसका मतन तैयार किया। मेरा लास्ट में शाजी ये एक सवाल है कि आपने ये थाना नश्तर ही क्यों चुना एफआईआर के लिए? अली भाई, ये इसका भी जवाब कानूनी माहिरीन ही दे सकेंगे, क्योंकि उन्होंने इसकी बाबत सारी तहकीक करके तो इस थाने का इंतखाब किया, तो ये इसका भी जवाब कानूनी माहिरीन ही दे सकेंगे। जी, आपका बेहद शुक्रिया शाहजी, मैं इंशाल्लाह आपसे टाइम लेके आपके पास हाजिर होगा जी। थैंक यू सो मच अली भाई, अस्सलाम वालेकुम। और एफआईआर का मतन ये है कि ये मलून रजब भट्ट जो है इसने हमारे जो दिल है मुसलमानों के वो मजरू किए हैं, और औरतों को नचाता है और बच्चों को खराब करता है, और इस पर 295 सी का जो मुर्तकिब हुआ है, और इसने ये कहा है कि मुझ पर 295 सी लगी हुई है, और हमें ये बताया जाए कि इस पर 295 सी किधर लगी हुई है। जब मेरी बात हुई सैयद हैदर शाह गिलानी साहब के साथ, तो उन्होंने मुझे ये बताया कि शराजी साहब, हमने तो इस शख्स को ढूंढने की बड़ी कोशिश की है, और उसके बाद कुछ लोग ये भी बताते हैं कि मुबैना तौर पर रजब भट्ट जो है इस वक्त बैरून मुल्क जा चुका है, और कुछ लोग ये भी बताते हैं कि वो दुबई में है, और मेरे ज़राए के मुताबिक तो वो इस वक्त सऊदीया जा रहा है, और अल्लाह ताला से तौबा तिला कर रहा है कि शायद अल्लाह ताला उसे माफ कर दे, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होके एक दफा फिर से माफी मांगे। आपकी इतला के लिए मैं अर्ज कर दूं कि जब ये उलमा कराम की जानिब से रजब भट्ट के गिर्द दायरा तंग हुआ, तो इसने फौरी तौर पर कुरान पाक को हाथ में उठाया और उस पर खोल के उस पर हाथ रख के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल ईमान और सहाबाए किराम रज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन पर कामिल ईमान, अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर कामिल ईमान का अवाम को यकीन दिलाया, और अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफी मांगी। मैं अल्लाह पाक
اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کامل ایمان رکھتا ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں۔ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک اور تمام صحابہ کرام کا دل سے احترام کرتا ہوں۔ کچھ دن پہلے میں نے اپنا پرفیوم 295 کے نام سے لانچ کیا تھا۔ اس میں میرا ہرگز مقصد قانون ناموس رسالت 295A 295C کو میں بالکل انکاری نہیں ہوں۔ میرا بالکل مقصد یہ نہیں تھا کہ میں 295A یا 295C جس رسالت کے تحت یہ لگتی ہے کہ میں اس کا انکاری ہوں، نہیں، ایسا بالکل ہرگز نہیں ہے۔ میں دل و جان سے قانون ناموس رسالت کو تسلیم کرتا ہوں۔ جو شخص بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے وہ واجب القتل ہے۔ 295 پرفیوم کو لانچ کرتے ہوئے، اس کی مشہوری کرتے ہوئے میرے منہ سے لا علمی کے طور پہ جو غلط الفاظ نکلے ہیں، میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کھڑا ہو کے معافی مانگتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ میں ابھی یہ اعلان کرتا ہوں کہ 295 پرفیوم کو میں ابھی ڈسکنٹینیو کر رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں۔ میرے ان الفاظ سے اگر کسی مسلمان کی بھی دل آزاری ہوئی ہے تو میں آپ سب سے بھی معافی مانگتا ہوں، اور اللہ اپنے اور اپنے حبیب کے صدقے میری توبہ کو قبول فرمائے اور مجھے معاف کر دے۔ جب اسے پتا چل گیا کہ علماء کرام اس کی بات سے اتفاق نہیں کر رہے تو پھر اس کے جو آقا ہیں انہوں نے اس کو پاکستان سے بھگوا دیا، اور اب جو ہے رجب بٹ پاکستان میں نہیں ہے۔ میرے ذرائع کے مطابق جو ہے رجب بٹ اس وقت یا سعودیہ میں ہے، تو یا پھر سعودیہ سے بھی کہیں آگے نکل چکا ہے، کیونکہ رجب بٹ کی جو لوکیشن جو واٹس ایپ چل رہا تھا وہ بھی بند ہے۔ اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ رجب بٹ اس وقت پاکستان نہیں ہے۔ مشہور یوٹیوبر انفلوئنسر رجب بٹ کے اوپر 295A ٹیپ اے کے تحت ایک FIR درج ہو گئی ہے، جس کا مقدمہ نمبر ہے 2183/25۔ وہ رجب بٹ نے اپنے منہ سے ہی یہ بات مانگی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی فریاد سن لی، اور اس کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں وہ مجھے کمنٹس باکس میں یہ بتائیں گے کہ رجب بٹ کے اوپر کیا یہ FIR درست ہوئی ہے یا پھر اس کو ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے۔ واضح رہے کہ سارے واقعات کے پیچھے راولپنڈی کے 333 گینگ کے سرگنا ڈیرہ تاجی کھوکر کے سربراہ جو تاجی کھوکر کے بیٹے ہیں فرق کھوکر، انہوں نے یہ ساری بات چلائی اور سب سے پہلے یوٹیوب پر اپنا ویلوگ ڈالا اور ہائی لائٹ کیا اس سارے معاملے کو۔ اس فتنے کو کنٹرول کرو۔ میں کرسچن بھائی کو کہوں گا جو ان کے صدر ہیں، ان کے فادر ہیں، جو بڑے ہیں، پہ نظرثانی کریں، اس کے خلاف کیس کریں دوبارہ۔ مرد کے بچے عورتوں کی ملاقاتیں نہیں کرتے جیل میں، بچوں کی ملاقاتیں نہیں کرتے جیل میں۔ بات کا ترس خیر ہے، وہ بھی بہت بڑا ڈرامہ ہے۔ جب آپ قرآن پاک کھولتے ہیں نا، پڑھتے ہیں، تو کسی بات نہیں کریں، اس کو پہلے کلوز کرتے ہیں، بات کرتے ہیں۔ اب وہ بھی ایک، اب چلیں اس سائڈ پہ نہیں جاؤں گا، اشارہ سمجھے گا، عقل مند لوگوں کی میں نے بات کی ہے، وہ سب ڈرامہ دکھایا جا رہا ہے۔ تاجی کھوکر کے بیٹے فرق کھوکر نے اس سے پہلے ایک اسلام دشمن جو کہ ہندوستانی فلم سٹار متھن چکرورتی ہے اس کا بازو بھی توڑوایا، اور اس سے مسلمانوں کے خلاف بات کرنے اور اسلام کے خلاف بات کرنے پر معافی بھی منگوائی۔ ایک سکھ برادری کے سکھ نے جو کہ ٹک ٹاک لائیو پر بیٹھ کر اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں بےہودہ باتیں کی تھی، اس کے اوپر بھی پنجاب میں اٹیک کی جو ذمہ داری ہے وہ فرق کھوکر نے قبول کی ہے۔ اور فرق کھوکر نے اس سے پہلے بھی جو 2-3 یوٹیوبر ہیں انہیں یہ واضح طور پر دھمکی امیزہ پیغام دیا تھا کہ تم لوگ جو اپنی بچیاں نچاتے ہو اور اپنی مائیں بہنیں نچاتے ہو اس سے باز آ جاؤ۔ اور اس مرتبہ فرق کھوکر نے یہ واضح پیغام دیا تھا کہ اب جو ہے میں اس کو کسی قسم کی وارننگ نہیں دوں گا، اب میں اپنے اداروں کے علماء کرام سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ اس کے گرد دائرہ تنگ کریں، اور ایسا ہی ہوا، اور علماء کرام نے رجب بٹ کے گرد دائرہ تنگ کیا اور اسے 295A کا سامنا کرنا پڑا۔ اور اس کے بعد رجب بٹ جو ہے اس وقت کافی مشکلات میں، رجب بٹ کی فیملی کافی مشکلات میں ہے۔ آپ میرے پروگرام کا فیڈ بیک کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان علی رضا شرازی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔